नाम कम तहरीक की चलेगी कागज कश्मीर जिहाद दे आगे के द हजरत शेख नव्वर अल्लाह मरकदहू हिस्सते दागद शागिर्दानों को सूरत के पदे टोलो की दो कसान दासी हागो द दीन और द कुरान हा खिदमतों को चिदागी नजीर पदे मौजूदा वक्त के दागी नजीर निश्ते यो हजरत मौलाना शेखुल कुरान हजरत मौलाना गुलामुल्लाह खान से नव्वर अल्लाह मरकदहू और द्वेम शेखुल कुरान वल हदीस रईसुल मुफस्सिरीन उस्ताजुना वो उस्ताजुल आलम हजरत मौलाना मोहम्मद ताहिर से नव्वर अल्लाह मरकदहू अल्लाह दे दागू का कबर बंद बेशुमार रहमतुन नाज़िल की आगो चे दीन कम खिदमत कर ले और पहाड़ वक्त कर ले जे पकम वक्त के द जमाने तकाजे द जमाने हवा आगा बदला लेकिन अल्लाह तबारक व तआला दे दागो पर कबर बन रहमतुल्लाह नाजिल की जागो हर किस्म तकलीफ बर्दाश्त कर दे द अल्लाह तबारक व तआला द दीन द पारा और हागा द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो मुताबिअत के और द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द सुन्नत मुताबिक हागा तकलीफों ने तिरकड़ दी जे द अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने रुस्तो यकीनन दशान तकलीफुना द दीन द पारा देर कम उलमा बदसी चाहो बतिर कड़ी अशद्दुल बलाए अल अंबिया सुम्मल अमसल फल अमसल द हदीस मुताबिक आगो तकलीफुना तिर कर दे औजता सुतवेम दा सिर्फ द अकीदत खबर न रहा अल्लाह गवाह दे जिजमा का महदूद इल्म चले द तारीख और या नूर कम इल्म चले अल्लाह गवाकुम औदावेम जिजमा पदे खबर मन इत्मीनान दे यकीनन ददे सदई और ददे हिजरई मुजद्दिदो हजरत शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद ताहिर से नव्वर अल्लाह मरकदहू ददे सदई मुजद्दिदो चिदो कुरान उलूम और द तौहीद इल्म और द सुन्नत अमल अगर पदी दुनिया के पदे मुल्क के अगर जो दे कर ले नन करे तौहीद चला पदी दुनिया की लगी न दागे ताल्लुक बा द पंचीर सराय नन करे सुन्नत चला पदी मुल्क की लगी दागे ताल्लुक कता सुन्नत हो अगर द पंचीर सराय द बिरात मुखालिफत के कीगी या द आजादी हा कसान द दीन अहकाम व तसख कारेगी हा अहकाम से फुकाहा मुस्तंबत कर ली नागा द दीन और दे सख्ते ना दजान आजादोल द पारा अगवे तकलीद और प्लाने और दा खबरी दा ददी मुखालिफत नन ददे फितनो मुखालिफत के आवाज चुतीगी दहा आवाज ताल्लुक से तासुल लटवई दागे ताल्लुक बद पंचीर से दादा अल्लाह तबारक व तआला रहमत दे और दादा हजरत शेख नव्वर अल्लाह मरकदहू इखलास हो जे अल्लाह दागो आवाज जंदे सातल्ले दहा जरगाव और दलकाव शागिर्दानों की सूरत के कम चे द हजरत शेख चाचे द हजरत शेख न कुरान और हदीस जिक्र दी और अल्लाह दागो आवाज जंदे सातल्ले दहा गजवी पशकल के जे अल्लाह तबारक व तआला दा नेक औलाद जे सदका जारिया द सरी दफारा चे आमाल मुनकतीशी अगर नेक औलाद अल्लाह गुल और कर ले और अल वलद सिर्रुन ले अबी है वाकयातन खुदा पाक दा से नेक और सालिह औलाद वर कर ले चाहे सिर्रुन ले अबी है नन हा आवाज बंदे दे और जदा खबर को जब दुनिया की कम बातिल चुतीगी कम फितना चुतीगी न हागा दा सोच न कही जिदा हक आवाज तो उनकी पदी दुनिया के उस बात निशु ज़ैम रिजालुन सदक़ू माअहदुल्लाह अलैहि वाक़यातन द जवानानु द खुदा सरे जे कम वादा करवा तागे बाने पकलक अवलाड़ो और पर दुनिया के पखपल जिंदगी के आगो साबित अकड़ा जे वाक़यातन द सड़ियू और वाक़यातन द जवानानु फमिनहुम मन क़ज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बदलू तब्दीला हाँ आवाज मौजूद है द बातिल द मुकाबिले हाँ कुव्वत मौजूद है कम चे हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह पैदा कर ले कम चे द हजरत शेख चाचे द हजरत शेख ने इस्तेफादा कर ला
او الحمدللہ داغو نسبی اولاد موجود دے. حقیقت دا دے چھے دا حضرت شیخ وینا او دا حضرت شیخ عمل رحمه اللہ تعالی باغی کی انفرادیت پدے مانا نو چې د جمهور امت ناغه جداو دا هغه د علماء دیوبند آوازو او دا هغه آواز تسلسلو کم چې حضرت شیخ دا تسلسل قائم ساتل لے. لیکن بعض خلق چونکہ بعض علماء دسیو چې هغه دا د توحید او سنت خبره فقولاو آواز نه کولې د دې وجه د حضرت شیخ آواز او د حضرت شیخ نور الله مرقده وینا هغه په بعض خلکو نه لګینا. دین نه ده داغو وینا نه نو هغه وینا کوم چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه درجه به درجه را روانه ده او د حضرت شیخ نور الله مرقده د انتقال او د دنیا نه د تلو نه رسو هغه आवाज الحمدلله قائم او دائم ده. نن په دنیا کې د اسلام کوم تحریک چې چلیږي کاغه د کشمیر جهاد ده هغه کې د حضرت شیخ نور الله مرقده حصشتے داغد شاگردانوں کو صورت کے. نن کر طالبانو تحریک د افغانستان کے چاغه د دین د قیام د پارا او د دین د بقا د پارا او د صحیح اسلامی حکومت قائمولو د پارا په افغانستان کې برسر پیکار دی باغه کې د حضرت شیخ نور الله مرقده حصہ او داغه شاگردان داغه تلامذه باغه کې شریک دي او دا صدقه جاریه د حضرت شیخ نور الله مرقده روح تر دې ثواب رسي. نن کا پاکستان کے د قادیانیت خلاف کار کیگی د پرویزیت خلاف کار کیگی د رفض او د تشیع خلاف کار کیگی د شرک او د بدعت خلاف چکم کار کیگی. کم قسم کار چې په دنیا کې کم قسم خدمت چې په دې ملک کې د دین کیگی باغې کې د حضرات شیخین رحمهم الله تعالی د تلامذه او د اولاد په صورت کې داغو حصہ موجود ده. دا پروپیگنڈی په دنیا کی څوک دا وایي چې حضرت مولانا محمد طیب سے متعلق چې طالبانو تحریک خلاف هغه خبرې کړې دي یا افغانستان د طالبانو تحریک خلاف ده. حاشا وکلا بالکل غلط ده. البته د یو دردمن انسان او